अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक के दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरह फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फाज़ की पहचान करेंगे। और अगर हमारे पास अब 5-7 मिनट हैं, अगर आप लोग मुझे सिर्फ़ इतनी इजाज़त दे दें कि जो मैंने पिछली दफ़ा सबक आपसे सुना था, मैं अगर वो आपसे एक-एक लफ़्ज़ आज पिछली दफ़ा तो मैंने बुक को शेयर किया था, तो अगर अब मैं आपके साथ बगैर शेयरिंग के वो अल्फाज़ पूछूँ, तो आप मुझे बता सकेंगे? सलमान भाई कोशिश कर लेते हैं। चलिए। ऑलरेडी मैं आपसे सबसे पहले जो है, वो पूछना चाहूँगा कि नस्ताइन इसका मायने कोई भी बता दें? मदद करना। हम मदद, मदद ठीक है। मांगते हैं। और मदद के लिए उर्दू में इसका वर्ड कौन सा इस्तेमाल होता है, बताएंगे आप? अयानत। एयानत, बिल्कुल ठीक है। और अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम है इससे समीम। नस्ताइन, मुस्तान समीम। नहीं, मुस्तान। मुस्तान जो है वो अल्लाह ताला के नामों में से मुस्तान इसका मतलब है मदद करने वाला। तो हम सूरह फातिहा में इसको पढ़ते हैं। इसी तरीके से रैप का मतलब बता दें। लिखे हुए रैप, यानी बगैर देखे हुए हम किसी चीज छुपी पर हुई, ईमान हाँ लाएं। जी, छुपी हुई रैप हमें बिना अलिफ लाम मिम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। रैप जो है ला रैब नहीं भाई, फीह, फिर कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। कोई शक नहीं, बिल्कुल सही। रईबा शक। रैब शक, ला का मतलब है नहीं, ला रैब, हाँ जी, नहीं ला उसने का नहीं मतलब कहा है ना, नहीं, आपने सिर्फ रईबा कहा। शक, ठीक हो गया। इसी तरीके से युनफिकून, सॉरी, मुझे जो है ना कई बार समझ में आया, मैंने इसलिए वो खर्च करते हैं, वो खर्च करते हैं यूनिफिकून, वो ठीक है, खर्च करते युनफिकून वो खर्च करते हैं। और उर्दू में क्या इसका वर्ड इस्तेमाल होता है? नफका। इन्फाक, हैं। इन्फाक, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, नान नफका, नान नान नफका, ये उर्दू में वर्ड इस्तेमाल होता है। इसी तरीके से युकीनून, क्या सर समझ नहीं आई। समझ नहीं आई? युकीनून, यू के नो, वो यकीन रखते हैं। यकीन रखते हैं, वो यकीन रखते हैं। अनजरता, आपने डराए डराए। वो आप डराएं या हमारा ना ये डराएं, कोर्स है अनजरता। इंजार को क्या अनजरता, आप डराएं या ना सही, डराएं। बिल्कुल। इंजार का क्या जो आप पैटर्न डराए है, आप में से अक्सर लोग डॉक्टर रेहान के वेबसाइट जो है इंजार.org को जानते होंगे। और उर्दू में भी इंजार का वर्ड यानी कि डराना, इंजार करना। तो अनजरता, क्या तूने डराया, यानी कि अनजरता, क्या तूने डराया। इसी तरीके से गिशावतुन, पर्दा। पर्दा, बिल्कुल सही, गिशावतुन पर्दा। जैसे मैंने बात आपको बताया कि इंसान को जब गश आ जाते हैं, गश आके आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है, गश में बेहोशी सी आती है, तो गिशावतुन यानी कि वो पर्दा जो है वो आ गया। इसके बाद यखदऊन, यखदऊन, वाह, धोखा देते हैं, यख, धोखा देते हैं। धोखा यखादिऊन या यखदऊन, धोखा देना। मा यशउरून, मा यशउरून, नहीं शऊर रखते, माँ ने यशुरून, वो शऊर, नहीं शऊर रखते, बिल्कुल सही आपने बताया। मुस्तहजिऊन, सर समझ नहीं आई। मुस्तहजिऊन, मजाक उड़ाते हैं। मजाक उड़ाते हैं। उर्दू में क्या वर्ड इस्तेमाल होता है इसका? इस्तेहजा। इस्तेहजा, इस्तेहजा, बिल्कुल सही कहा आपने, इस्तेहजा। उसके बाद अद-दलालता, गुमराही, बदलते हैं, अद-दलालता, गुमराही। गुमराही, मा रबीहत, तो ना मा फायदेमंद हुई तिजारत उनकी। रबीहत का मतलब है नफा ना दिया, माँ का मतलब है नहीं, और रबीहत का मतलब है फायदा। मा तो रबीहत, ना नुकसान में डाला। फायदेमंद हुई उनकी तिजारत। जो आगे तिजारत ने तुम्हारी इसका जो है वो कोई फायदा ना दिया। अस्तौकदा, जब आग जलाई, उसने भड़काई, जलाई, आग जलाई, सही है, बिल्कुल बिल्कुल। अदाअत, वो रोशन हो गई, खूब भड़की, रोशन हो गई। बिल्कुल, लास्ट टाइम हमने इस लफ्ज को पढ़ा भी था।
ضیاء الحق کی آپ کو مثال بھی دی تھی کہ ضیاء سب سے طرح آزاد۔ جی جی سر آپ اور عورت وہ بات کی جگہ وہ استعمال کر رہے ہیں نا دوسری، تو وہ ہمارے لیے بالکل نیا سمجھ نہیں آ رہی، اس لیے اب مجھے اندازہ ہے کیونکہ ظاہری بات ہے قرآن سامنے موجود نہیں ہے، لیکن میرے پاس ٹائم بچا تھا، میں نے کہا اس ٹائم کو یوٹیلائز کر لیتے ہیں. ہاں ویسے میں جلدی چھٹی بھی دے سکتا ہوں لیکن میں نے کہا کوئی بات نہیں، تھوڑی سی پریکٹس ہو جائے گی. لا یبصرون، لا نہیں وہ دیکھتے یبصرون نہیں وہ وہ دیکھتے دیکھتے نہیں وہ دیکھتے لا یبصرون وہ نہیں دیکھتے نہیں وہ دیکھتے، بالکل ٹھیک. اس کے بعد برقن، بجلی بجلی چمک بالکل آپ نے صحیح بتایا، بجلی سے برق سے ہے. فراشن، فرش بچھونا، فرش بالکل ٹھیک. بچھایا زمین بھی اور فراشن زمین بھی کہہ سکتے ہیں، صحیح کہا آپ نے. جی جی اس کے بعد لن تفعلوا، نہیں نہ کر سکے، ہرگز نہ نہیں کر سکے. نہیں کریں گے، نہ کر ہرگز سکتے. نہ تم کر سکو. ہرگز تم کرو، وقود، ہرگز تم وقود، نہیں کرو گے، ہرگز آئے گا اس میں، ہرگز نہیں کر پتھر سکو گے. پتھر ہرگز تم نہیں کرو گے. پتھر وقود وقود، ایندھن، ایندھن ایندھن، ایندھن اور ایندھن. جی. اور پتھر کے لیے کیا ورڈ استعمال ہوگا عربی کا؟ الحجارہ. ہجار ہے ہجار ہجر الحجارہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد ازواجن، جوڑے، جوڑے جوڑے، بالکل صحیح ہے. آپ نے شکر ہے کسی نے بیوی نہیں بولا، کیونکہ ہم نے بتایا کہ تمہارا جوڑا ہے. میں نے کوشش ہوتے جواب دیا جوڑے. بعودتن، مچھر. مچھر، بالکل صحیح کہا آپ نے. اس کے بعد ہم استوا، بلند ہوا، بلند ہوا، متوجہ ہوا. استوا متوجہ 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 ہوا. متوجہ ہوا. آل رائٹ جی. اور اس کے بعد الدماء، خون. خون. دم جو ہے، جیسے دم ہم کہتے ہیں نا واجب ہو گیا خون. خون. حج پہ، کوئی غلطی ہو گئی آپ کی، جی، کوئی الدماء دم خون. واجب ہو گیا. دم کیا ہوا؟ خون واجب ہو گیا، یعنی کہ آپ کو قربانی جو ہے وہ کرنی ہے. الدماء خون. تو یہ ہم نے یہیں تک میرے خیال میں پڑھا تھا. آج ہمارا یہ ٹاپک میں نے کہا تھوڑا سا ایک بیچ میں سے سرپرائز آپ سے ٹیسٹ بھی لے لیا جائے. ماشاءاللہ آپ لوگ مبارک کے مستحق ہیں کہ آپ نے ماشاءاللہ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کیا اور بہت اچھے انداز سے معنی کو بتایا بھی. اور آپ میں سے وہ لوگ جو ہمارے ساتھ نئے شامل ہو رہے ہیں، آپ لوگ بھی انشاءاللہ ان تمام صرف ہمارے ساتھ جڑے رہیں. تو میں یہی کہوں گا جو ہے وہ بہت کچھ سیکھیں گے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے لیے آسانیاں کرے گا. انشاءاللہ. آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. سلمان بھائی ایک چیز کہنی تھی. جی پلیز. وہ جیسے قرآن میں آتا ہے نا، جب جاہل لوگ تمہارے منہ کو آئے تو قالوا سلامہ کہہ کے گزر جاؤ. بس آپ نے کبھی کوئی اس طرح آئے تو آپ نے زیادہ بحث ہی نہیں کرنی، اس لیے کہ آپ اپنے اس پہ جمے ہوئے ہیں، حق کی راہ پہ، تو آپ جمے رہیں اور زیادہ بات ہی نہ کریں، قالوا سلامہ کہہ کے گزر جائیں بس. سر میں نے آپ نے بہت اچھی بات. سر میں نے بات کہنی تھی ایک. شاید حضرت علی کا قول ہے کہ نا، انہوں نے فرمایا تھا کہ اگر تم کسی راستے پہ جا رہے ہو، تمہیں اپنے راستے کو یہ جاننا ہو کہ صحیح ہے یا غلط. اگر اس میں مشکل نہیں آ رہی تو پھر تم اپنے راستے پہ غور کرو کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. اگر مشکل آ رہی ہے تو پھر کلیئر ہو گیا کہ آپ کا راستہ ٹھیک ہے. بہت اچھی آپ نے ایک اور یہ بہت پیاری بات کی آپ نے. اللہ تعالیٰ سر یہ جو آپ نے سید الاستغفار بتایا ہے نا، اس لیے یہ آپ صبح مبارک شام بات کے کے اذکار میں ہے. سلمان بیٹے آپ خوش ہو جائیں، دیکھیں آپ کو کیسے فیڈ بیک مل رہا ہے. آپ تو خوش قسمت ترین ہے. دیکھیں کیسی ساری بچیاں، دیکھیں کیسے ایک ایک حوصلہ آپ کو دیا ہے. تو اب آپ نے اس کے متعلق کوئی بات نہیں سوچنی، بس آپ چلتے جائیں، ہم آپ کے پیچھے ہیں. ہاں، اور آپ نے بہت اچھا جواب دیا کہ ہمیں مسلم کا نام کہا ہے، ہمیں کوئی فرقوں کا نام پڑھنا ہی نہیں چاہیے. ہمیں فرقوں میں، قرآن میں ہمیں مسلم اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. بہت اچھے آپ نے جواب دیا. بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے آپ کو. اللہ حافظ. اللہ کے اصل یہ جو آپ نے دیا ہے نا سید الاستغفار، اس کو صبح شام اسی لیے پڑھنا چاہیے کہ اگر صبح موت ہو گئی تو جنت ہے، اور شام موت ہو گئی تو جنت ہے. ضرور انشاءاللہ. بہت شکریہ.